बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चेयरमैन हाजी मोहम्मद हारून सचाना वाला। मैं ये बताता चलूँ कि जिस वक्त मैंने चार्ज लिया उस वक्त सोसाइटी बिल्कुल गुंजान और बिल्कुल वीरान पड़ी हुई थी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैं और मेरी टीम ने जो काम किया है इसमें कोई शक नहीं कि इस सोसाइटी को चार चांद लगे हैं। सबसे पहले मैंने और इकबाल पाक वाला ने और मेरे दूसरे मेंबरान ने मिल के पहले चार दीवारी इसकी तामीर करवाई। हमें बड़ी दुश्वारियाँ आई और हमने फिर इसको अल्लाह का नाम लेके शुरू किया। और उसके बाद हमारे इकबाल दाऊद पाक वाला साहब का इंतकाल हो गया। फिर हमने उनके बेटे आमिर को जनरल सेक्रेटरी और डायरेक्टर हमारे सब ने मिल के ये कोशिश की कि ये जो सोसाइटी है इस पे हमने अब तवज्जो देनी है और इसको मिलकर हमने इसको चार चांद लगाने हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने फिर इसके बाद सेवरेज का काम शुरू किया। कई दूसरे बंदों की इस पे नज़र लगी हुई थी जिस पे हमें काफ़ी रुकावटें भी हुई और हमें हमारे ऊपर केस भी दाखिल किए गए और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हम सब मुंह दे रहे हैं, इसलिए कि सोसाइटी को हमने आबाद करना था। सोसाइटी के लिए जो इधर से पुल निकला और इसकी वजह से बड़ी अहमियत हुई इसकी, और इस अहमियत की वजह से फिर हमने दूसरे काम शुरू किए और तमाम रोड जो थे वो उनको बनवाया। उन रोडों के बाद फिर हमने जो है 24 हमारे जो क्वार्टर्स जो कि छोटे बंगलोज़ की नुमा बने हुए थे, जो कि आज 24 साल से उन पे कोई आने के लिए तैयार नहीं था, मगर जैसे ही आबादी और इधर की रौनकें बढ़ी तो 24 उन फ्लैटों के लिए और उन क्वार्टरों के लिए हमने दरख्वास्तें मांगी। और उस दरख्वास्त में हमने जो गरीब थे, जो किराएदार थे, जिनके पास इतने ज़राए नहीं थे कि वो अपने ले सके, अल्हम्दुलिल्लाह वो 24 भी हमने दिए, आबाद हुए। इसके बाद वो भी हमने फ्री में दिए। बाग भी बने और मस्जिदें भी बन रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे भी बन रहे हैं और काम भी तकरीबन कई बंगलों के शुरू हो चुके हैं। सब मेरे साथियों से मैं गुजारिश करूंगा कि इसकी आबादी में आप जल्द से जल्द आएँ और अपने बंगलोज अपने जो भी इसमें बनाना है शुरू करें ताकि जो है इसकी आबादी हो सके। और बहरहाल हमें तकलीफ़ें बहुत आई हैं, बड़ी तकलीफ़ें आई हैं और हमने हर तकलीफ़ को खुश असलूबी से उस पे से हमने उसको दरगुजर किया है और आइंदा भी हमारी कोशिश होगी कि ये सोसाइटी में जो भी हमारे माल और जान से हर चीज़ से इंशाल्लाह हम इसकी हिफाजत करेंगे, उनकी हिफाजत करते आए और इंशाल्लाह करते रहेंगे। अच्छा भाई साहब, वो एक बात ये पूछना थी कि आप लोगों का कोई मंसूबा भी है यहाँ पर फ्लैट बनाकर लोगों को देने का? अभी एक माह पहले हमने और हमारे बोर्ड ने ये, क्योंकि हमें दरख्वास्तें बहुत आ रही थी कि जो बेचारे अपने वाइट कॉलर हैं जो कि नहीं यकमुश्त खरीद कर सके, तो हमने ये प्रोग्राम दिया है। पहले 27 हमारे ये फ्लैट बनेंगे जो कि नो प्रॉफिट नो लॉस पे हम उनको देंगे। बेसिकली ये सोसाइटी 1986 है, तो ये 1963 में बनी थी, मगर 1986 से इसमें जो है डेवलपमेंट स्टार्ट हो गई थी थोड़ी बहुत। और उस टाइम पे क्योंकि यहाँ पे कोई बहुत मतलब सुनसान जगह थी और कोई यहाँ पे आबादी नहीं थी, तो लोग आना मुनासिब नहीं समझते थे। आज 2021 चल रहा है माशाल्लाह, अब लोग ऐसा ऐसा इनका रुझान हो रहा है। बेसिकली मैं सोसाइटी में 2016 के एंड में आया था, आप 2017 समझे 3 साल हो गए। हमने आते ही यहाँ पे हमारी मैनेजमेंट ने हमने यहाँ पे बाउंड्री वॉल बनाई, क्योंकि पहले यहाँ पे सिर्फ खाली मैदान था और यहाँ पे लोग गाड़ियाँ सीख रहे होते थे, गायें चल रही होती थी, झोंपड़ियाँ बनी हुई थी। हमने उनको यहाँ से हटाया, बाउंड्री वॉल बनाई सबसे पहले, जिसमें हमें बड़ी तकलीफ़ आई। बाउंड्री वॉल बनाने के लिए फ़ंड कोई नहीं था,
خیر وہ فنڈ اکٹھا کیا اور جو ہے وہ باؤنڈری وال کے لیے ہم نے کوشش کی. الحمدللہ اللہ نے کامیاب کیا, باؤنڈری وال بنی. پھر آہستہ آہستہ ہم ممبروں کی, ہمارے جو سوسائٹی کے ممبرز ہیں ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا, فنڈز دینا شروع کیے, تو ہم آہستہ آہستہ روڈز بنائے اور آج الحمدللہ ہم اس نوعیت پہ پہنچے ہیں. تو بیسکلی یہ سوسائٹی ہمیں ملی تھی اس ٹائم پہ جب 60s میں, اس وجہ سے ملی تھی کہ ایک برادری کی ایک زمین ہے, یہاں پہ سب برادری مل کے اکٹھے ہو کے رہ سکے. تو آج وہ موقع ہے, آج الحمدللہ بہت یہ ایک اچھی لوکیشن پہ ہے. آئی بی اے جو ہے ہمارے بالکل سامنے ہے, ہائی وے کی روڈ ہمارے سامنے ہے. اور آج یہ جو پروگرام رکھا گیا ہے, یہ میرے مرحوم والد اقبال پاک والا, وہ 1986 سے اس سوسائٹی میں بڑا ان کا کردار ہے, حلار جماعت میں بھی کردار ہے جو انہوں نے نبھایا بخوبی الحمدللہ, اور آج ان کو لوگ دعائیں دیتے ہیں. تو آج ہم نے یہ تقریب اس سلسلے میں رکھی ہے کہ جو مرحوم چلے گئے ہیں دنیا سے, میرے مرحوم والد اقبال پاک والا کے ساتھ ساتھ ہم جو مزید 8-10 روڈیں ہیں وہ بھی ہم مرحوم ہمارے جو محسن تھے سارے ان کے نام کریں گے, اور جو ہے وہ اس خدمات کے حوالے سے ان کو جو ہے ہم یہ خراج تحسین پیش کریں گے کہ ہم ان کا اس سے زیادہ ہم کر نہیں سکتے, جو ہم کر سکتے ہیں ان کے نام کی ہم سب روڈز رکھیں گے انشاءاللہ, اور ان روڈز کو ہم بہترین بنائیں گے اور سوسائٹی کو بہترین بنائیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ اس کے کل پلاٹس کتنے ہیں, ان کی کیٹیگری ذرا مختصراً مجھے بتائیے گا. اور اقبال صاحب کی اس میں بہت بڑا ان کا ایک رول رہا ہے اس کی اسٹیبلشمنٹ میں اور آپ کی کمیونٹی کے لیے, اور شہر بھی جانتا ہے, اور عموماً شہریوں کے لیے بھی ان کا ایک بہت بڑا رول رہا. وہ یہاں نائب ناظم رہے ضلع کے, تو اس حوالے سے بھی ذرا. بیسکلی یہ اپنا مرحوم والد جو میرے تھے ان کا رول یہ تھا, سوسائٹی تو ہے ہی ہے مگر شہر کے لیے بھی آپ نے صحیح بات کی, ضلع نائب ناظم رہے. ہمیں ان کے ٹائم پہ بھی بڑے ایشوز آئے قبضے کے سوسائٹی کے اندر, بہت سارے. ایک ٹائم تو ایسا آیا جہاں پہ جو ہے وہ ایک مسئلہ ہوا زمین کا, اور ایک جو ہے سابق وہ آئی بی اے کے ڈائریکٹر تھے یا جو بھی ایک ملازم تھے نثار صدیقی کے ٹائم پہ, ان کے ٹائم پہ فائرنگ بھی ہوئی, ان کو گولی بھی لگی. تو میرے مرحوم والد نے اور بزرگوں نے بڑی محنت کر کے اس سوسائٹی کو بچا کے رکھا ہے, اور آج یہ ہمارے لیے ایک نعمت ہے ہم سب لوگوں کے لیے. اگر ہم میمن یہ سمجھیں کہ یہ ایک اللہ کی دین ہے جو ہمارے پاس ہے, ہماری اپنی زمین ہے, ہم یہاں پہ آبادی کر سکتے ہیں, رہ سکتے ہیں, اور یہ ہے. اس کے علاوہ تو جو ہے وہ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ والد کی کیا خدمات تھی, پورے شہر والے. اچھا, سوسائٹیوں کی, شہروں کی ایکسپینشن میں سوسائٹیز کا رول اور لا اینڈ آرڈر کا رول بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال ہے یہاں اب کیسی ہے؟ الحمدللہ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر بالکل بہترین ہے. آپ کے سامنے اگر آپ اپوزٹ روڈ پہ جائیں تو 17-18 سوسائٹیز ہیں, وہ ساری ڈیولپ ہو گئی ہیں, لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں. اور ایک یہ ہماری سوسائٹی ہے الحمدللہ, یہ بھی آہستہ آہستہ ڈیولپمنٹ ادھر شروع ہو گئی ہے, لوگ گھر بنانا شروع ہو گئے ہیں. ابھی 4-5 گھر بن رہے ہیں. آہستہ آہستہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو ہمت دے, ہم سب لوگ یہاں پہ گھر بنا سکیں, تو سب کے گھر بنیں گے, ایک ٹائم آئے گا انشاءاللہ. اچھا, آپ جنرل سیکریٹری ہیں سوسائٹی کے, اور کمیونٹی کو اس وقت اس پروجیکٹ کے حوالے سے آپ لیڈ کر رہے ہیں, کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں کمیونٹی کو یہ میسیج دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ, آپ بھروسہ رکھیں. ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں سوسائٹی کو ڈیولپ کرنے میں, لوگوں کو جو ہے وہ قبضے والے لوگوں سے بچانے کی صورت میں. آئے دن ہمیں بڑے مسئلے آتے ہیں, ہمیں آپ لوگوں کو پتہ نہیں لگتا مگر ہم لوگ جو ہے بہت مشکلات سے گزرتے ہیں. آئے دن کبھی ایس پی صاحب کو جانا پڑتا ہے, کبھی ایف آئی آریں کٹ رہی ہوتی ہیں, کبھی کیا ہو رہا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے, آپ دعا کریں. اور دوسرا یہ کہ الحمدللہ کمیونٹی کو یہ بھی میسیج ہے کہ ہم نے 24 کوارٹر زکوٰۃ فنڈ میں دیے تھے لوگوں کو. اب ہمارا ارادہ یہ ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں سلامت رکھا اور ہم قائم دائم رہے تو انشاءاللہ ہمارا ارادہ یہ کہ ہم کم سے کم بھی 100 سے 150 یہاں پہ جو گھر بنا کے لوگوں کو دیں گے, نو پروفٹ نو لاس پہ, اور اللہ کرے کہ ہمیں اللہ اس میں کامیاب کرے. جی, آپ نے عامر اقبال پاک والا کی گفتگو سنی, انہوں نے بہت تھورولی اس چیز کو بتایا. اور اقبال پاک والا صاحب کے ایک دوسرے صاحبزادے میرے ساتھ موجود ہیں, محمد احمد صاحب. آپ کے بھی تھوڑا کمنٹ بہت امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں ہمارے لیے اس پروجیکٹ کے حوالے سے, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, یہ سکھر پورا شہر آپ جانتے ہیں, سکھر پورا شہر آپ گھومیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج ہماری بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ آج ہم سکھر شہر میں اپنی میمن کمیونٹی, اپنی ہلار کمیونٹی کو ایک گیٹڈ سوسائٹی دینے جا رہے ہیں. گیٹڈ سوسائٹی جس کے اندر ہاسپٹل بھی ہے, اسکول بھی ہے, اور ایمنسٹی کی پارکس بھی ہیں, ایمنسٹی ہر سروس ہے, اور
सर्विस को वो एंजॉय करेंगे। और ये एक हम एग्जाम्पल छोड़ के जा रहे हैं कि लोगों देखो, हमें सोसाइटियों की ज़रूरत है जहाँ पे कम्युनिटी लीडर्स अपने लोगों का ख्याल रखें, क्योंकि ये टास्क कम्युनिटी लीडर्स को ही लेना पड़ेगा कि हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, पार्क्स, फैसिलिटीज़, ये हम एग्जाम्पल्स छोड़ के जा रहे हैं कि हर सोसाइटी, हर कम्युनिटी को आगे आना चाहिए। और इस तरह जैसे आगा खान है कम्युनिटी, ये सब मिल के रहते हैं और एक गेटेड सोसाइटी लाते हैं। तो ये सक्खर में हमने पहली बार एक नया आइडिया दिया है। और इसके अलावा हम लोग माशाल्लाह लोगों को यहाँ पे फ्री में घर भी दिए हैं। ये शायद बात आपको नहीं पता हो, हमने फ्री में घर दिए हैं लोगों को। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आज वालिद कितना याद आते हैं? जी, आज आपको अपने वालिद कितना याद? वालिद तो ऐसी चीज़ है कि वालिद के बारे में तो कुरान भी बोलता है, वालिद से बढ़ के कोई मकाम नहीं है। तो बिल्कुल याद आते हैं और हमेशा याद आते रहेंगे और उनको मिस करते हैं और कोशिश कर रहे हैं कि एक उनकी नक्शो कदम पे चलें, एक मिसाल कायम करें ताकि लोग उनको याद करते रहें। क्योंकि उनका एक नाम, जब आप नाम लें तो किसी से भी कम नहीं है। उनका माशाल्लाह इज़्ज़त है, सक्खर में मकाम है। और हम इंशाल्लाह उनके पास तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि लोग हमारे थ्रू उनको याद रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हज़ार मेमन जमात सक्खर का एक अदना सा कारकुन हूँ और मैं गुज़िश्ता 40 साल से मरहूम इकबाल दाऊद पाकवाला साहब के साथ शाना बशाना काम करता रहा हूँ। और मेरे साथ ये जो साथ खड़े हैं हनीफ फारजानी साहब, ये भी उतने ही वक्त से हमारे साथ हैं, काम कर रहे हैं। और जो सोसाइटी आज आपको एक जो है वो सरसब्ज़ और शादाब नज़र आ रही है, ये तमाम चीज़ों को आज जिस शक्ल में ढाला गया है, तो इसके लिए बड़ी तकलीफ़ें उन्होंने उठाई हैं। यहाँ पर कब्ज़े किए हुए थे, लोग यहाँ पर आने से घबराते थे, डरते थे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह ये इकबाल दाऊद पाकवाला, हाजी हारून सचाना वाला और आमिर इकबाल पाकवाला और इनके जो साथी हैं शफीक आमदार साहब और फरीद फारजानी साहब, इन लोगों ने जो जद्दोजहद और जो मेहनत की है और अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, अपने पैसे खर्च किए हैं, तो ये आज इस मकाम तक पहुंची है कि आज लोग यहाँ पर जोक दर जोक आ रहे हैं। इसके लिए जो है यहाँ पर कब्ज़े भी छुड़ाए गए, लोगों से लड़ा गया। यहाँ पे हम पर, हमारे ओहदेदारान पर, इकबाल साहब पर बड़ी फायरिंगें हुई और उन्होंने फिर भी हिम्मत नहीं हारी और वो अदालतों के जो है उस चक्कर भी लगाते रहे, उन सब से मुँह दिया, लोगों से बातचीत की, अपने ताल्लुकात को इस्तेमाल किया। और ये वाहिद हारून मेमन साहब, आमिर और इकबाल पाकवाला साहब मरहूम, जिनकी खिदमत हैं, अगर ये आज ना होते तो आज ये सोसाइटी का वजूद ना होता, यहाँ कुछ और लोग आकर आबाद हो गए होते। क्योंकि हमने देखा है यहाँ पर पहले भी कब्ज़े हो चुके थे, यहाँ जो है झोपड़ियाँ बनी हुई थी और लोग यहाँ से जाने को तैयार नहीं थे। लेकिन ये हारून मेमन साहब का, इकबाल पाकवाला साहब और इनकी टीम का और ख़ासकर आमिर का ये किरदार रहा कि फिर इन्होंने आकर यहाँ पे ये क्वार्टर को आबाद किया, यहाँ पे इसको दोबारा नए सिरे से तामीर किया। जो 24 क्वार्टर जो गरीबों को फ्री दिए गए हैं, ये इसको आबाद करने की वजह से और फिर जो इन्होंने यहाँ मेहनत करके काम करके डेवलपमेंट कराई है, इसकी वजह से आज ये सोसाइटी जो है ना वो हमको बहुत खूबसूरत नज़र आ रही है, जिसके रोड और रास्ते, मस्जिद, पार्क, ये सब कुछ नज़र आ रहे हैं। लोग अब यहाँ पे जो है ना वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लोग आ रहे हैं और अपनी जगहें बना रहे हैं। तो ये सिर्फ हम ये कह देना कि जी क्या करते हैं क्या नहीं करते, ये उन लोगों को कोई अंदाज़ा नहीं है जो बाहर बैठकर कीचड़ उछालते हैं, जो बैठकर बात करते हैं। लेकिन आज भी मैं आपको बताऊं कि ये जो काम हो रहा है ना, ये इतना आसान नहीं है। आज भी इनके ऊपर मुकदमात किए हुए हैं, आज भी FIR कटी हुई है और इनकी ये तकालीफ को ये लोग खुद हाजी हारून साहब और आमिर साहब, ये लोग खुद, चाहे वो नेब का हो इदारा हो, चाहे वो FIO हो या जो है पुलिस का हो, ये तमाम लोगों को बाकायदा हैंडल करके और इसको कवर करने की कोशिश करते हैं और इसको सोसाइटी को बचा कर रखा है। मैं बहुत बड़ी बात तो नहीं करता हूँ, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि अगर आज इकबाल पाकवाला साहब, हाजी हारून मेमन साहब और आमिर और इनकी टीम ना होती तो ये सोसाइटी आज यहाँ पर हमारे नाम से, हज़ार हाउसिंग सोसाइटी के नाम से वजूद न रखती। तो मैं गुजारिश करूँगा, मेरे उन लोगों को ये पैगाम है जो किसी न किसी हीले बहाने से हमारी सोसाइटी के इन ओहदेदारान को, इस कमेटी के मेंबरान को तनकीद का निशाना बनाते हैं, उनको थ्रेट्स देते हैं, उनको धमकियाँ देते हैं, उनसे गुजारिश करता हूँ कि खुदा के लिए आप अपना अल्लाह अल्लाह करें और जो लोग बरादरी की खिदमत कर रहे हैं
اور لوگوں کی خدمت کے جذبے سے اور یہاں پہ آباد کرنے کے لیے جو محنت کر رہے ہیں اور غریبوں کے لیے باہر سے چندہ مانگ کر لا رہے ہیں، ڈونرز کو لے کر آتے ہیں، تو یہ ان کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے اور ان کی خدمات کو سراہنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ جناب فاروق شاہ صاحب، جناب ارسلان شاہ صاحب اور تمام میرے سوسائٹی کے ڈائریکٹر اور جنرل سیکرٹری عامر پاکوالا صاحب اور تمام ممبروں کو السلام علیکم۔ آج کی جو یہ تقریب منعقد ہوئی ہے، ہمارے مرحوم اقبال پاک والا صاحب کے جو کہ ہمارا مین روڈ تھا سارا عباسی، اس کا نام سارا اقبال پاک والا رکھا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم بھائیوں، میرے بزرگوں، محترم فاروق شاہ صاحب، محترم میئر ارسلان شیخ صاحب، آپ کی مہربانی، آپ لوگ تشریف لائے، ٹائم نکالا شارٹ نوٹس پہ۔ ممبران کا شکریہ سوسائٹی کے، وہ سب آئے، ٹائم نکالا۔ میرے خیال سے کوئی آدھے ممبران تو ہمارے کھانا کھا کے چلے گئے، آپ لوگوں کے انتظار میں، میئر صاحب اور شاہ صاحب۔ بہرحال یہ ہے کہ ابھی الحمدللہ تقریب کا اسٹارٹ ہو گیا ہے۔ میں آپ ممبران کو اور سب کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہم نے اسٹریٹ نام کی، ہم ایسے بھی کر سکتے تھے، ہمیں مطلب الحمدللہ ایک سوسائٹی کا جو بائی لاز ہے اس کے مطابق ایک جو قانون کے تحت ہم نے اس کو نام دیا، اور ہم ایک تقریب نہ بھی رکھتے تو یہ نام ہو جاتا، مگر آپ لوگ ممبران کو یہاں بلانے کا مقصد ایک گیٹ ٹوگیدر کرنے کا تھا، اور ہمارے یہ جو لیڈر ہیں شاہ صاحب اور ارسلان شیخ صاحب اور مشتاق سوریو صاحب ہمارے بزرگ ہیں، ان کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ پیپلز پارٹی کے لیے میرے مرحوم والد اور آپ کے لیڈر، آپ کے بزرگ مرحوم اقبال پاک والا کی خدمات بہت تھیں، اور ان کو بلانے کا مقصد یہ ہے پارٹی کے حساب سے کہ آپ لوگ بھی آئیں یہاں پہ، اور جو ہے وہ ایک یاد تازہ کی جائے مرحوم والد کے لیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ تشریف لائے۔ قابل احترام سٹی صدر پاکستان پیپلز پارٹی مشتاق سوریو صاحب، ممبر پروونشل اسمبلی سید فاروق شاہ صاحب، حاجی ہارون میمن صاحب، عامر پاکوالا صاحب، اور تمام بزرگ بھائیوں، دوستوں، آپ سب کو میں اپنا سلام پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے یہاں پہ دعوت دی، عزت بخشی، اور دوسری بات، ابھی تقریر میں آپ لوگوں نے مجھے آج بھی ایز میئر کا نام لے کے منتخب کیا، تو یہ میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کی محبت ہے، آپ لوگوں کی عزت ہے، اور اگر میں آج ابھی بھی میئر ہوتا تو آدھے گھنٹے کے اندر جو نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کا ہے یہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر ایشو ہو چکا ہوتا۔ لیکن ادھر میونسپل کمشنر صاحب موجود ہیں، ابھی جب یہ ریکویسٹ پیش ہوئی تھی تو ہمارے جو ایم پی ہیں فاروق شاہ صاحب، ان سے بھی میری یہ ڈسکشن ہوئی تھی، تو ایک ریزولوشن کی اس میں ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اور یہ لوکل گورنمنٹ کی کاؤنسل کا پروریگیٹو ہوتا ہے، لیکن چونکہ آپ ایڈمنسٹریٹر ہیں تو لوکل کاؤنسلز کے افیئرز وہ دیکھ رہے ہیں، تو آپ ایڈمنسٹریٹر کے نام پہ ایک اپنی ریزولوشن اٹیچ کر کے اس کو اپلیکیشن کو فارورڈ کر دیں، تو انشاءاللہ آپ کے الیکٹڈ یہاں پہ ریپرزینٹیٹیوز بھی موجود ہیں، ہم مل کے اس کا ودن 7 days نوٹیفیکیشن آپ کو ایشو کروا کے دیں گے۔ حاجی ہارون صاحب، عامر اقبال پاکوالا صاحب، ہمارے دوسرے پرانے ساتھی اقبال میمون صاحب بھی یہاں تشریف فرمائیں، ان کے لیے بھی میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ وہ زندہ ہے، محنت کی ہے، کام کیا ہے، اس کے لیے بھی بھرپور تالیوں کا آپ اس کو حوصلہ دیں، اور تمام آپ میمون برادری کے جو بھائی یہاں موجود ہیں ان سب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ حقیقت ہے کہ جتنا بھی ممکن ہوا ہے تو میمنوں نے
सक्खर के मेमनों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का साथ दिया है। और मुझे इकबाल पाक वाला साहब की कई खिदमत जो वो अंजाम देते थे, मैं अभी तक वो नहीं भूला हूँ। वो एक हंसमुख सच्चा इंसान था, मेहनती इंसान था। ये इवेंट जो है आमिर पाकवाला साहब ने मुझे हफ्ता पहले बताया कि एक रोड है, मरहूम इकबाल पाकवाला साहब, वो मेरे वालिद साहब के दोस्त थे, बड़े अजीज़ थे वालिद साहब के, और मेरा भी उनसे बड़ा ताल्लुक़ था। मेरे चाचा की तरह भी थे और मेरे दोस्तों की तरह भी थे। मेरी कुछ चीज़ें जो मानी नहीं जाती थी अब्बा से, वो मैं मरहूम इकबाल साहब को कहता था। तो मरहूम मेरे बिल्कुल भाइयों की तरह भी थे, बड़े भाइयों की तरह भी थे। तो ये आमिर साहब भी गवाही देंगे आपको कि उस जैसा इंसान मैं नहीं समझता कि आपके मेमन बिरादरी में कभी पैदा होगा। जैसे कि आपको ये पता है कि ये प्रोग्राम जो रखा गया है वो हमारे अंकल इकबाल दाऊद पाकवाला साहब के नाम पे ये रोड और जो सोसाइटी बनी है, उनकी बहुत बड़ी काविश और कोशिश होती थी हमेशा सक्खर के हवाले से मसले हल करना, या सक्खर की बात को या आपकी कम्युनिटी की बात को हर हमेशा। और हमारे साथ जो उनका ताल्लुक़ था, जैसे साईं फारूक शाह ने कहा, बहुत ही मेरे तो अंकल थे बचपन से। बाबा जब पहली बार नाज़िम बने तो अंकल इकबाल दाऊद पाकवाला हमारे नायब सक्खर के डिस्ट्रिक्ट नायब नाज़िम बने, और ऐसे सक्खर के डिस्ट्रिक्ट नायब नाज़िम आपने पावरफुल उसके बाद कभी नहीं देखा होगा। जो उस वक्त के काम, हालांकि वालिद साहब नाज़िम थे या फिर दोबारा नाज़िम बने, दोबारा जो डिस्ट्रिक्ट नायब नाज़िम आया, आपको नाम भी याद मेरे ख्याल से कम लोगों को होगा। तो अंकल इकबाल दाऊद पाकवाला की एक उनकी पहचान थी, ये उनकी परफॉर्मेंस थी। तो ख़ुद उनको बड़ा शौक़ था काम करने का। हमें याद है वो उस ज़माने में एक नई मूवी आई थी, एक दिन का सीएम नायक, वो जो उसमें बना था। तो वो जब भी वालिद साहब कहीं बाहर जाते तो जो चार्जें हैं वो सारी देते थे अंकल इकबाल दाऊद पाकवाला को। तो वो हर जगह पहुंचना, छापे मारने। तो वो टीवी नहीं चलाया था कि सही वो दूसरा अनिल कपूर आ गया। तो इस तरह आपस में जब दोस्त बैठते थे, अली गौर महर साहब बैठते थे या गौस बख्श महर साहब, तो वो कहते थे भाई हम अपने डिस्ट्रिक्ट्स की भी चार्ज अंकल इकबाल को देते हैं कि यही संभाले पूरा डिवीज़न, यही नाज़िम रहे सबका। तो ऐसे ही वो बड़ी शफीक और प्यार वाली उनकी एक शख्सियत होती थी। मेरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। और आखिरी दिनों में भी आमिर भाई को याद होगा कि मैं उनके 2-3 प्रोग्राम में साथ भी था, फ़ोन करना, बुलाना। फिर जब वो मिनिस्टर भी बने थे बीच में फूड डिपार्टमेंट के, उसके बाद भी जो भी काम होते थे, तो बड़ा ही एक अच्छा इंसान और एक बहुत ही मुखलिस इंसान। बहुत कम लोग, जैसे साईं फारूक शाह ने कहा, कम आप ऐसे पाएंगे इस दुनिया में। और बिल्कुल ये जो आपका गिला है आमिर भाई का, वो बनता भी है। और ये हमसे नहीं बनता, ये असली बनता है खुर्शीद अहमद शाह साहब से, इस्लामुद्दीन शेख साहब से और नासिर शाह साहब से। तो हम ये आपका मैसेज हम तीनों जाके वहाँ पहुँचाएंगे। और इंशाअल्लाह जो सक्खर का सबसे बेस्ट रोड होगा, कोई बेस्ट चौक होगा, अरसलान साहब को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो फ़ौरन ही एडमिनिस्ट्रेटर साहब को कह के, या अब जो भी हायर अथॉरिटीज़ हैं उनको। रोड का नाम मैं तजवीज़ करता हूँ। बंदर रोड हमारा जो है वो नाम भी मुनासिब नहीं है, उसको अगर इकबाल दाऊद पाकवाला साहब के नाम से मंसूब किया जाए तो बिल्कुल बिल्कुल वो करेंगे। मैं बिल्कुल अभी बंदर रोड भी जरूर इंशाल्लाह जो आपने तजवीज़ की उसको भी सबसे फहरिस्त लगे। या मेरा तो ये कहना है जो सबसे अच्छा रोड सक्खर का, कि जैसे एयरपोर्ट से लोग उतरते हैं, या बंदर रोड है या मिलिट्री रोड है, हमारा ऑफिस, हमारा जमात खाना, हमारा हाल, हमारी कम्युनिटी सारी। चले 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 सही में ये साइंस कर लूँ से बिल्कुल सही। ये अब जो बंदर रोड है उसका नाम इकबाल दाऊद पाकवाला था।